बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद फ़वाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, अगर आपके मैदा के अंदर गैस बनती है, तेज़ाबियत रहती है, आपका पेट फूल जाता है, आपके सीने में जलन होती है, आपको खट्टी डकारें आती हैं, यानी आपका मैदा काफ़ी ख़राब रहता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। हो सकता है कि आप वो गलतियाँ कर रहे हों जो आज हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। आज हम आपको 5 ऐसी बड़ी गलतियां बताएंगे जो कि आपके मैदा को तबाह कर रही हैं। आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। उसमें जो आखिरी नंबर पे जो गलती है, सबसे बड़ी गलती है, जो कि आपके मैदा को तबाह करने में बहुत अहम किरदार अदा कर रही है। इसलिए आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तरफ से आने वाली मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। नाज़रीन, हमारी ज़िंदगी के अंदर हम बहुत सारी गलतियां ऐसी करते हैं जो कि हमें महसूस नहीं होता कि हम क्या कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमें क्या नुकसान हो सकता है। आज हम आपके साथ 5 ऐसी गलतियां डिस्कस करेंगे जो कि आपके मैदा को तबाह कर रही हैं। आपको पता ही नहीं चल रहा कि आपको क्या नुकसान हो रहा है, इसलिए आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। नाज़रीन, इसमें जो पहली गलती है वो है खाना खाते ही लेट जाना। नाज़रीन, अक्सर देखा गया है कि जो लोग खाना खाते ही फ़ौरन लेट जाते हैं उनका मैदा काफ़ी ख़राब रहता है, उनके मैदे में जलन रहती है, उनके सीने में जलन रहती है, उनके पेट में भी गैस बनना शुरू हो जाती है, खुराक ठीक से हज़म नहीं हो पाती और वो कब्ज़ का भी शिकार रहते हैं। और ऐसे लोगों का जो मैदा है वो अक्सर ख़राब रहता है, जो कि खाना खाते ही फ़ौरन लेट जाते हैं। नाज़रीन, खाना खाने के फ़ौरन बाद बिल्कुल नहीं लेटना चाहिए। अगर आपने लेटना ही है तो खाना खाने के 30 से 40 मिनट्स बाद कम अज़ कम आप उसके बाद लेट जाएं। बेशक आराम करें, लेकिन फ़ौरन से आपने बिल्कुल नहीं लेटना, क्योंकि ये जो आदत है ये आपके मैदा को काफ़ी ख़राब कर रही है। उसकी वजह से आपके मैदा के अंदर स्वेलिंग भी हो सकती है। आपको जो खट्टी डकारें आती हैं, बदहज़मी होती है, वो इसी की वजह से ही होती है। अक्सर औक़ात हम इग्नोर कर देते हैं ऐसी छोटी छोटी गलतियों को, ऐसी छोटी छोटी चीज़ों को, तो बाद में हमें पता चलता है जी हमारा मैदा काफ़ी ख़राब हो चुका है, लेकिन हमें महसूस ही नहीं होता कि ये क्यों हुआ है। और नाज़रीन, इसके अंदर जो दूसरी बड़ी गलती हम करते हैं, ज़्यादा चाय और कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल। ज़्यादा चाय और कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल आपके मैदा को, जब आपका मैदा खाली होता है, ख़ास तौर पर अक्सर लोगों ने ये आदत बना ली है कि वो सुबह सुबह उठते हैं, चाय पी लेते हैं सुबह उठते ही, या कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि कोल्ड ड्रिंक्स पी लेते हैं। उनकी भी आदत है कि खाली पेट उठते ही कोल्ड ड्रिंक्स पी लेना। तो ये जो आदत होती है, ख़ास तौर पर आपके मैदा जब खाली होता है आपका मैदा, तो आपके मैदे की जो अंदर तह होती है, पहली तह, उसको ख़राब करने के लिए ये दोनों चीज़ें बहुत अहम किरदार अदा कर सकती हैं। अगर आपका पेट खाली होगा तो उसकी वजह से आपके मैदा के अंदर तेज़ाबियत भी होगी, आपके मैदा में स्वेलिंग भी हो सकती है, सोजिश हो सकती है आपके मैदा के अंदर, जिसकी वजह से आपको फिर जलन महसूस होती है, हल्का सा दर्द भी महसूस होता है। और यहाँ तक कि यही छोटी छोटी गलतियाँ आपके मैदा के अंदर अल्सर भी बना सकती हैं। खाली पेट, ख़ास तौर पर अगर आप ज़्यादा चाय का इस्तेमाल करते हैं या कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल करते हैं, खाली पेट के अलावा भी आप इन चीज़ों को बहुत कम इस्तेमाल करें और कोशिश करें कि आप चाय का इस्तेमाल जो है वो बिल्कुल छोड़ दें। उसकी जगह पे आप दूध पिएँ, या अगर आप चाय पीते भी हैं तो उसके अंदर आपने क्या करना है, जो उसके अंदर पत्ती होती है चाय वाली, वो आपने बहुत कम डालनी है, सिर्फ उसका रंग ही आपको लगे कि ये चाय है, क्योंकि वो असल में वही चीज़ आपको नुकसान दे रही होती है। वो क्योंकि काफ़ी तेज़ होती है, आपकी बॉडी के अंदर पानी को भी खुश्क कर देती है, जिसकी वजह से आपको बहुत से मसाइल और भी हो सकते हैं। तो आज हमारा क्योंकि टॉपिक सिर्फ मैदा है, इसलिए हम मैदे पर ही बात करेंगे। और नाज़रीन, इसके अंदर जो तीसरी एक बड़ी गलती है जो आप करते हैं अक्सर औक़ात, और वो गलती है बाहर की चीज़ें ज़्यादा खाना। नाज़रीन, वो लोग भी जो ज़्यादातर बाहर की चीज़ें खाते हैं, होटल्स पर खाना वगैरह खाते हैं, या अक्सर औक़ात बाहर की चटपटी चीज़ें, फ़ास्ट फूड्स वगैरह, इस तरह की चीज़ें जो भी लोग खाते हैं, देखा गया है कि अक्सर औक़ात उनका मैदा ख़राब ही रहता है। ऐसे केसेस हमारे पास बहुत सारे आते हैं, मैदा ख़राब होता है जिनका। और ऐसे लोग जब हमारे पास आते हैं मैदे के मसाइल के, तो उनसे जब डिटेल ली जाती है, केस टेकिंग की जाती है, तब पता चलता है कि जी उन्होंने ये गलतियाँ की हैं, फ़ास्ट फूड्स बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की हैं और चटपटी चीज़ें बहुत ज़्यादा खाई हैं,
عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ صرف مرچ مسالہ سے ہی انسان کے معدہ کو نقصان ہوتا ہے، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے۔ اس سے تو نقصان ہوتا ہی ہے زیادہ مرچ مسالہ سے، لیکن جو فاسٹ فوڈز ہوتے ہیں بے شک وہ کم مسالے والے بھی ہوں، لیکن اگر چٹپٹی چیزیں، ایسی مسلسل آئلی چیزیں اگر آپ کھاتے ہیں، پکوڑے، سموسے، اس طرح کی جو بھی چیزیں ہیں، جب آپ یہ استعمال کرتے ہیں زیادہ تو آپ کے معدہ کے اندر تیزابیت بڑھ جاتی ہے، آپ کے معدہ کی جو پہلی تہہ ہوتی ہے وہ بھی سویل ہو جاتی ہے، اس میں سویلنگ آ جاتی ہے، تو آپ کو درد محسوس ہو سکتا ہے، جلن، سینے میں جلن کا ہونا، پیٹ میں گیس کا بننا، قبض کا ہونا، ایسی چیزیں آپ کو بہت زیادہ ہونے لگ جاتی ہیں۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ ایسی چیزوں سے پرہیز کریں، بہت کم استعمال کریں۔ جب ضرورت کے تحت آپ دیکھیں کبھی کبھی انسان باہر نکلتا ہے آؤٹنگ کے لیے فیملی کے ساتھ، تو کبھی کبھی ہو جائے تو وہ الگ بات ہے، تو اس کو بھی آپ بعد میں ہینڈل کر لیا کریں، اپنے پیٹ کو تھوڑا سا خالی رکھ کے اور پانی بھی زیادہ پی کے، اور اس طرح کی کچھ ایکٹیویٹیز آپ کر کے اپنے معدہ کو دوبارہ سے بحال کر سکتے ہیں۔ لیکن جو لوگ مسلسل استعمال کرتے ہیں ان کو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ اور ناظرین، اس میں جو چوتھی بڑی غلطی ہے وہ ہے رات کو کھانا لیٹ کھانا، دیر سے کھانا کھانے والے لوگ۔ جو لوگ کھانا لیٹ کھاتے ہیں، رات کو خاص طور پر 11-12 بجے جا کے کھاتے ہیں تو وہ پھر سو جاتے ہیں، وہ بھی ان کو بہت زیادہ نقصان دیتا ہے۔ رات کا کھانا جب کھا کے آپ لوگ سو جاتے ہیں تو صبح اٹھتے ہیں آپ کا منہ بھی عجیب سا ذائقہ محسوس ہوتا ہے، کھٹی ڈکاریں آتی ہیں، یا بدہضمی سی آپ کو محسوس ہوتی ہے، پیٹ میں درد سا محسوس ہوتا ہے، گیس محسوس ہوتی ہے، جلن ہوتی ہے۔ ایسی ساری چیزیں جو ہیں وہ اس وجہ سے بھی ہوتی ہیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی جو غلطیاں ہیں یہ ہم خود ہی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارا معدہ جو ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے، معدہ کے اندر بہت سی خرابیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور آہستہ آہستہ جب سویلنگ بڑھتی ہے تو اس کے بعد السر بننا شروع ہو جاتا ہے، زخم ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور جب زخم ہوتے ہیں پھر ظاہری بات ہے مسئلہ اور بڑھ جاتا ہے، جگر کا بھی مسئلہ ہو جاتا ہے، تو پھر زخم سے انسان کو آگے کینسر تک بھی بن سکتا ہے۔ تو اس طرح کی آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو کنٹرول کریں، انشاءاللہ آپ کا معدہ ٹھیک رہے گا۔ اور ناظرین، اب بات کرتے ہیں اس پانچویں اور بڑی غلطی کی جو آج کل بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں۔ وہ غلطی کیا ہے؟ وہ ہے درد کش ادویات کا زیادہ استعمال، یعنی کہ درد کو ختم کرنے والی ادویات، مثلا کوئی بھی ٹیبلٹس ہیں، آپ پیناڈول وغیرہ ہے یا کوئی بھی ہے ڈسپرین وغیرہ، وہ جب آپ کسی بھی مسئلے کے اندر، چھوٹا سا آپ کو مسئلہ ہوتا ہے، بہت سے لوگوں کی یہ عادت دیکھی گئی ہے کہ ان کو چھوٹا سا مسئلہ ہوا ہے، سر میں تھوڑا سا درد ہوا ہے یا پاؤں میں درد ہوا ہے، جسم میں درد ہوا ہے، کہیں بھی اگر درد ہوتا ہے تو وہ فوراً سے ٹیبلٹس کھانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو ایسے لوگ یہ بات یاد رکھیں کہ جب بھی آپ ایسی میڈیسنز کا زیادہ استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں اور بلا وجہ آپ استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، حالانکہ کسی بھی انسان کا جو سر کا درد ہے ہلکا سا، جسم کا درد ہے جو ہلکا سا، وہ تھوڑی دیر میں آرام کرنے سے خود بخود بھی ٹھیک ہو جاتا ہے، لیکن بہت سے لوگ یہ بڑی غلطی کرتے ہیں کہ ایسی میڈیسنز کو بار بار لیتے ہیں اور بلا وجہ لیتے ہیں۔ تھوڑا سا مسئلہ ہوا ہے تو انہوں نے ٹیبلٹس لے لی، تو ایسا بالکل مت کریں، کیونکہ ٹیبلٹس کے بلا وجہ لینے سے ہی آپ کا معدہ جو ہے کافی خراب ہو سکتا ہے۔ آپ کے معدہ کے اندر جو آپ کی تہہ ہوتی ہے معدہ کی، وہ خراب ہو سکتی ہے اور اس کے اندر سویلنگ ہو سکتی ہے، وہاں پر تیزابیت بڑھ سکتی ہے، آپ کو ایسیڈیٹی وغیرہ، وہاں پر آپ کو السر تک بھی بن سکتا ہے ان میڈیکیشن کے زیادہ استعمال کی وجہ سے۔ یعنی جب آپ یہ میڈیکیشن زیادہ کریں گے، ٹیبلٹس وغیرہ اس طرح کی ساری چیزیں، تو آپ کا معدہ جو ہے وہ خراب ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ ایک بڑی غلطی ہے جو کہ لوگ کرتے ہوئے بالکل نہیں سوچتے، تو ان چیزوں کو سوچا کریں۔ چھوٹی موٹی تکلیف کے اندر آپ ضروری نہیں ہے کہ میڈیسن کی طرف فوراً بھاگنا شروع کر دیں۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، ایسی 5 غلطیاں جو کہ آپ کے معدہ کو تباہ کرتی ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔